वमकरू वमकर अल्लाहु वल्लाहु खैरुल माकिरीन। और उन्होंने बनी इसराइल ने हज़रत ईसा के ख़िलाफ़ खुफिया तदबीर की और जवाब में अल्लाह ताला ने उनकी तदबीर उन्हीं पर लौटा दी और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। जब भी आपके ख़िलाफ़ कोई तदबीर कर रहा हो तो फिर आपको क्या करना चाहिए? अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए और अल्लाह ही जो है वो सबसे बेहतरीन तदबीर करने वाला है और मदद करने वाला है। यहूद और उनके उलमा और फ़ुक़हा सब के सब हज़रत ईसा के दुश्मन बन गए थे, मगर आपके दलाइल के सामने इन्हें मजबूरन खामोश होना पड़ा था। फिर जब आपने सब्त के एकाम में तख़फ़ीफ़ का ऐलान किया तो यहूद को प्रोपेगेंडे के लिए एक नया मैदान हाथ आ गया कि ये शख्स मुल्हिद है और तौरात में तब्दीली करना चाहता है। आप अपने हवारियों को साथ लेकर शाम के मुख्तलिफ़ शहरों में तबलीग फरमाते और मुआज़ा दिखलाते, जिससे तादाद शफ़ायाब भी हो जाते और आप पर ईमान भी ले आते। हर शहर में सैकड़ों मर्द और औरतें आप पर ईमान ले आए तो यहूद के बुग़्ज़ और हसद में और भी इजाफ़ा हो गया और वो आपकी जान लेने के दर पे हो गए। आपके हवारियों में से ही एक शख्स ने यहूद से बहुत बड़ी रकम बतौर रिश्वत वसूल करके ये मुखबरी कर दी कि इस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम फ़लाँ पहाड़ी पर मुकीम है। चुनांचे यहूद की एक जमात इस पहाड़ी पर पहुँच गई और आपको गिरफ़्तार कर लिया। ये सूरत हाल देख कर आपके हवारी सब तितर-बितर हो गए। इनके पास सिर्फ 2 तलवारें थीं और हज़रत ईसा को भी मालूम हो गया कि ये हवारी एक जमात का मुकाबला ना कर सकेंगे। इस वक्त हज़रत ईसा ने अल्लाह से दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ने तसल्ली देते हुए फरमाया कि ये लोग तुम्हारा बाल भी भीगा नहीं कर सकते और मैं तुम्हें अपनी तरफ ज़िंदा उठा लूँगा। कैसर और रोम की तरफ से जो हाकिम शाम पर मुकर्रर था, इसका नाम हेरोडेस था। यहूदियों ने जब हज़रत ईसा को गिरफ़्तार कर लिया तो आपके मुंह पर तमाचे मारे और मजाक उड़ाते हुए शहर में ले गए। फिर आपको हेरोडेस के नायब हाकिम पिलातस के पास ले गए और आप पर 2 इल्ज़ाम लगाए कि पिलातस से आपके कत्ल का मुतालबा किया। एक इल्ज़ाम ये था कि ये शख्स कैसर रोम को महसूल देने से मना करता है और दूसरा ये कि यह ख़ुद अपने आप को मसीह बादशाह कहता है। लेकिन आपने इन दोनों इल्ज़ामों से इनकार कर दिया तो पिलातस कहने लगा कि मेरे नज़दीक इसका कोई ऐसा जुर्म नहीं जो इसे कत्ल किया जाए। मगर जब इसने यहूदियों का अपना मुतालबे पर इसरार देखा तो इसने ये मुकदमा हेरोडेस के पास भेजा। लेकिन ऐसे भी हज़रत ईसा का कोई ऐसा जुर्म नज़र न आया जो कत्ल के लायक हो, लिहाजा इसने मुकदमा वापस पिलातस के पास भेज दिया। लेकिन यहूद के उलमा फ़ुक़हा सब इसी बात पर बस थे कि शख्स को मुल्हिद होने और दूसरों को मुल्हिद बनाने के बिना पर कत्ल करना ज़रूरी है। पिलातुस ने इन लोगों की हठधर्मी और ज़िद से मजबूर होकर कहा कि मैं तुम्हारे कहने पर इसे सूली तो दे देता हूँ, मगर इसका गुनाह तुम पर और तुम्हारी औलाद पर होगा। यहूद में ज़िद में आकर इस बात को भी तस्लीम कर लिया। फिर जब आपको सूली पर चढ़ाने का वक्त आया तो अल्लाह ताला की कुदरत कामला जो है वो हरकत में। अल्लाह ताला के जो फरिश्ते थे वो हज़रत ईसा को आसमानों की तरफ उठा कर ले गए और किसी दूसरे शख्स की शक्ल और सूरत हज़रत ईसा की से मिलती जुलती थी वो बना दी और सबको यही मालूम होने लगा कि यही शख्स जो है वो ईसा है। कुरान करीम ने इस मकाम पर आयत वलकिन शुब्बहु लहुम, यानी अल्लाह ताला ने उन पे मुश्तबे कर दिया मामला। रही ये बात कि ये दूसरा शख्स कौन था, तो इसके मुतालिक एक कौल ये है कि ये वही शख्स था जो आपको सूली की सज़ा दिलवाने में सबसे आगे था। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा के सबसे बड़े दुश्मन को इसके करतूत की सज़ा सूली की शक्ल में दे दी। और दूसरा कौल ये है कि ये शख्स वही हवारी था जिसने भारी रिश्वत लेकर आपकी मुखबरी करके आपको गिरफ़्तार करवाया था। वल्लाहु आलम। ये तो थी कुरान की वजाहत, लेकिन अनाजील का बयान इससे मुख्तलिफ है। ईसाई ये कहते हैं कि सूली आप ही को दी गई थी और आपने चीख चीख कर जान दी थी। बहुत सी सही हदीस से साबित है कि हज़रत ईसा क़यामत के करीब दमिश्क की मस्जिद के सफ़ेद मनारे पर नाज़िर होंगे। इनके एक तरफ जिब्राइल होंगे और दूसरी तरफ मीकाईल। इस वक्त मुसलमान कई तरह के फ़ितनों में मुब्तला होंगे, जिनमें सबसे बड़ा फ़ितना जो है वो दज्जाल का होगा। आप दज्जाल को कत्ल करेंगे और मुसलमानों की मदद करेंगे। आप कोई नई शरीयत नहीं लाएंगे, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बन के ही रहेंगे। उसी ज़माने में आप शादी करेंगे, औलाद होगी, आपके दौर में इस्लाम का बोलबाला होगा और बाद आप अपनी तिब्बी मौत मरेंगे। इस दौरान आप यहूद को चुन चुन कर मारेंगे। हत्ता यह कि अगर कोई यहूदी किसी पत्थर के पीछे छुपा होगा तो वो पत्थर भी बोल उठेगा कि यहाँ एक यहूदी मौजूद है। यही वो सूरत हाल है जिसका इस आयत में ज़िक्र है। हज़रत अबू हुरैरा नज़ूल ईसा के मुतालिक हदीस बयान करने के बाद फरमाते हैं कि अगर तुम चाहो दलील के तौर पर तो ये आयत पढ़ लो, व इम मिन अहलिल किताबि इल्ला युमिनन्ना बिही क़ब्ला मौतिहा। अहले किताब में से कोई ना रहेगा मगर ईसा की वफ़ात से पहले इन पर ज़रूर ईमान लाएंगे। इस क़ाल अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व रफ़ीउका इलैया व मुतहिरुका मिनल्लज़ीना कफ़रू। और वो अल्लाह की तदबीर ही थी जब इसने ईसा से फरमाया कि ईसा मैं तुझे वापस ले लूँगा और तुझे अपनी तरफ उठा लूँगा और इन काफिरों से तुझे पाक कर दूँगा और जो लोग तेरी पैरवी करेंगे इन्हें ता क़यामत इन काफिरों पर गालिब रखूँगा और तुम सबको बिलाखिर मेरे पास ही आना है, तो मैं तुम्हारे दरमियान इन बातों का फ़ैसला कर दूँगा जिनमें तुम इख्तलाफ करते हो।
اس جملے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ سے دو باتوں کا وعدہ فرمایا ہے اور انہیں یقین دلایا ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ عیسیٰ کو ان کافروں کے الزامات سے پاک کریں گے، اور کافروں سے مراد اہل کتاب یعنی یہود اور نصارہ دونوں ہیں۔ یہود کا الزام یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ معاذ اللہ ولد الحرام ہے، اور عیسائیوں کا الزام یہ تھا کہ آپ فی الواقع مصلوب ہوئے تھے، یعنی آپ کو سولی چڑھایا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر ان دونوں الزاموں کی بھرپور تردید فرمائی ہے کہ حضرت عیسیٰ کو ان الزامات سے پاک اور بری قرار دیا ہے۔ دوسرا وعدہ یہ تھا کہ میں عیسیٰ تیرے تابع داروں کو تجھے نہ ماننے والے یعنی یہودیوں پر غالب رکھوں گا۔ پھر حضرت عیسیٰ کو ماننے والوں میں مسلمان بھی شامل ہو جاتے ہیں، اور یہ پیشن گوئی یوں پوری ہوئی کہ حضرت عیسیٰ کے قریباً 40 سال بعد رومی کیسر ٹائٹس یہودیوں پر حملہ آور ہوا اور شہر یروشلم کو ڈھا کر تباہ کر دیا، حتیٰ کہ بیت المقدس کو بھی تباہ کر ڈالا، لاکھوں یہودیوں کو قتل کیا اور بہت سے پکڑ کر ساتھ لے گیا اور انہیں غلام بنایا۔ اس دن سے یہود کی رہی صحیح عزت و شوکت بھی خاک میں مل گئی، جو بعد کے ادوار میں بھی بحال نہ ہو سکی۔ یہ اختلاف صرف یہود و نصارہ میں نہیں مسلمانوں میں بھی ہے۔ قرآن اور حدیث کے ان واضح ارشادات کے باوجود مسلمانوں کا ایک فرقہ معجزات کا پھر بھی منکر ہے۔ یہ لوگ حدیث کو سمجھتے ہی نہیں اور قرآن آیات کی ایسی تعویلیں کرنے لگتے ہیں کہ ان سے عقل شرمانے لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جہاں بھی کسی پیغمبر یا کسی دوسرے شخص کا ذکر کیا تو اس کی ابنیات کا کبھی ذکر نہیں کیا۔ آخر عیسیٰ میں کیا خاص ہے کہ جہاں بھی ان کا نام آیا تو ان کا ذکر ابن مریم کے ساتھ ضروری سمجھا۔ اللہ تعالیٰ نسب کے بارے میں فرماتے ہیں ادعوہم لآبائہم، یعنی ان کو پکارو ان کے باپوں کے نام سے، یعنی ہر شخص کو اس کے باپ کے نام سے منسوب کیا کرو۔ اگر عیسیٰ کا واقعی کوئی باپ ہوتا تو اللہ تعالیٰ کو اپنے مقرر کردہ ضابطے کے مطابق اس کا نام لینا چاہیے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مقام پر عیسیٰ کی ماں ہی کا نام کیوں لے کر انہیں ماں سے منسوب کیا ہے؟ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے تھے۔ اس دور کے یہود نے حضرت مریم پر زنا کی تہمت لگائی۔ اگر انہیں حضرت مریم کا کوئی شوہر معلوم تھا تو تہمت لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر اگر انہیں شوہر کا علم نہ ہو سکا تو آج کل کے لوگوں کو کیسے علم ہوگا؟ لوگوں کے دماغوں میں اس طرح کے سوالات آتے ہیں جن کا کوئی جواب نہیں ہوتا، اور وہ اپنی تعویلیں گھڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی عام لوگوں کی طرح فطری طور پر ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ کو آپ کی پیدائش کے متعلق تفصیلات دینے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی قرآن میں ان چیزوں کی تفصیل کھولنے کی پھر کیا ضرورت تھی؟ اللہ تعالیٰ یہود کو یہ جواب نہ دے سکتے تھے کہ عیسیٰ کا باپ تو فلاں ہے، پھر تم کیسے تہمت لگا رہے ہو؟ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے متعلق سورہ مریم کی آیات میں آیاتن للناس فرمایا، یعنی لوگوں کے لیے نشانی، اور سورہ مومنون کی آیت میں حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ دونوں کو آیاتن للناس یعنی لوگوں کے لیے نشانی بتایا گیا ہے۔ اگر حضرت عیسیٰ عام دستور کے مطابق ہی پیدا ہوئے تھے تو وہ خود اور ان کی ماں لوگوں کے لیے نشانی کیسے بن گئے؟ شریعت کے جو حکم ہوتے ہیں ان کو تسلیم کرنے میں دو چیزیں انسان کے لیے رکاوٹ بنتی ہیں۔ پہلی یہ کہ فلسفیانہ سوچ جو ہے یا سائنٹیفک نظریات، اور دوسرا یہ کہ اتباع ہوائے نفس یعنی خواہشات کی پیروی۔ فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، جن لوگوں نے کفر کیا انہیں میں دنیا اور آخرت میں شدید سزا دوں گا، اور کوئی بھی ان کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ یعنی اللہ کے دین کا جس نے بھی انکار کیا اس کو دنیا میں بھی رسوائی ملے گی اور آخرت میں بھی اس کا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أَجْرَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، البتہ جو لوگ ایمان لائے انہوں نے اچھے عمل کیے انہیں ان کا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا۔ یعنی وہ لوگ جو اس قصے پہ، حضرت عیسیٰ کے قصے پر ایمان لاتے ہیں، ان کے معجزات پر ایمان لاتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے ایمان کا پورا بدلہ دے گا، اور اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اس کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ ذَلِكَ نَتْلُوهُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَالذِّكْرِ الْحَكِيمِ، یہ آیات ذکر اور حکمت سے لبریز تذکرے ہیں جو ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں۔ یہ سارا واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کیا تھا تاکہ لوگوں کے لیے یہ ایک نصیحت بن جائے اور اس میں سے لوگ حکمت نکالیں اور حکمت سے ہم فائدہ اٹھائیں۔ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔